learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अन-निसा आयत नंबर 51। अलम तरा इलल्लज़ीना, क्या आपने नहीं देखा उन लोगों को, ऊतू जो दिए गए, नसीबन एक हिस्सा, मिनल किताबी किताब में से। इससे मुराद यहाँ पे यहूदी हैं जो कि अहले किताब हैं। युमिनूना वो ईमान रखते हैं, बिल जिब्ती जिब्त यानी जादू पर, व तागूती और तागूत यानी शैतान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, परिंदे उड़ाकर, खत खींचकर या फालगिरी करना और बदशगुनी लेना ये जिब्त में से है। इसमें जादू, टोने टोटके, फालगिरी करना, नजूम, शगुन, हाथों की लकीरों का इल्म, तावीज़ गंडे, नक्शो निगार और सितारों के इंसानी जिंदगी पर असरात वगैरह सब शामिल हैं। तागूत से मुराद काहिन, शैतान, हर गुमराह कुन चीज़, बुत और सरदारान यहूद और हर वो चीज़ है जिसकी अल्लाह के सिवा इबादत की जाती है। जाबिर ने कहा कि तागूत बड़े जालिम मुशरिक किस्म के सरदार लोग जिनके यहाँ जाहिलियत में लोग मुकद्दमात लेकर जाते थे। एक ऐसा सरदार कबीला जहीना में था और एक कबीला असलम में से था, और हर कबीले में ही एक ऐसा तागूत होता था। ये वही काहिन थे जिनके पास शैतान गैब की खबरें लेकर आया करते थे। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अलजिब्त से मुराद जादू है और तागूत से मुराद शैतान है, और इक्रमा ने कहा कि अलजिब्त हबशी जुबान में शैतान को कहते हैं और तागूत का मतलब है काहिन। सही बुखारी। अल्लाह ताला के सिवा दूसरे झूठे माबूदों की पैरवी करना शैतान ही की पैरवी करना है, इसलिए वो भी तागूत में शामिल है। तागूत पर ईमान लाने से मुराद है हर गैर अल्लाह की इबादत या शरीयत के बगैर किसी और कानून की बुनियाद पर फैसला करना। वयकुलूना लिल्लज़ीना कफरू, और उन लोगों से वो कहते हैं जिन्होंने कुफर किया, हाउलाई ये लोग, अहदा ज्यादा हिदायत याफ्ता हैं, मिनल्लज़ीना आमनू उनसे जो ईमान लाए, सबीला रास्ते के एतबार से। यहूदी काफिरों से कहते थे कि मुसलमानों की निस्बत आप लोग ज्यादा सही रास्ते पर हो। अपनी जहालत, बेदीनी और बेअमली की वजह से दीन में काफिरों को मुसलमानों पर तरजीह देते थे। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, यहूदियों का आलिम काब बिन अशरफ मक्का में आया तो कुरैशियों ने उससे पूछा, तुम देखते नहीं उस बे औलाद को जो अपनी कौम से अलग हो गया है? उसका ख्याल है कि वो हमसे बेहतर है, हालांकि हम हाजियों के खिदमतगार और काबा के मतवली हैं, हाजियों को पानी पिलाते हैं। उसने कहा, तुम लोग बेहतर हो। यहूदी मुसलमानों की मुखालफत के लिए इस्लाम की तालीमात और इस्लाम में पाई जाने वाली रुखसतों को जवाज बनाते थे। इस्लाम ने जिन पाबंदियों को तोड़ा उन्हें वो अपनी शरीयत के खिलाफ समझते थे। मसलन इस्लाम ने नापाकी और जनाबत की हालत में पानी ना मिलने की सूरत में तयम्मुम की इजाजत दी, तो उन्होंने कहा, जो शख्स मट्टी पर हाथ मारकर नमाज पढ़ लेने की इजाजत देता हो, वो जिस दीन की दावत देता है, भला वो खुदाई दीन कैसे हो सकता है। यहूदियों ने हमेशा हक और बातिल के दरमियान बातिल ही को तरजीह दी। उनके सीने मुसलमानों के खिलाफ बुग़्ज़ से भरे हुए हैं जो कभी साफ नहीं हो सकते। उलाइकल्लज़ीना यही लोग हैं, लअनहुमुल्लाहु जिन पर अल्लाह ताला ने लानत की है। यहूद के बारे में अल्लाह ताला ने ये हकीकत वाज़े की है कि वो अल्लाह ताला की तरफ से लानत ज़दा है, और जिस पर अल्लाह ताला लानत कर दे उसका कोई मददगार नहीं हो सकता। लानत ये है कि इंसान अल्लाह ताला की रहमत और मदद से दूर कर दिया जाए। यहूदियों को अल्लाह ताला की लानत का मुस्तहिक इसलिए करार दिया गया कि उन्होंने बुत परस्तों को मुसलमानों पर फौकियत दी जो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए थे, और उन्होंने ये बात जानते बूझते इसलिए कही ताकि मुशरिकीन मक्का उनका साथ दे। तो बज़ाहिर उनकी साजिश कामयाब रही और मक्का और उसके इर्द गिर्द के जो कुफार थे वो मुसलमानों के खिलाफ टूट पड़े और गज़वा अहज़ाब में शामिल होने के लिए जमा हो गए, और मुसलमानों और शहर मदीना को इतना खतरा हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों से बचाव के लिए मदीना के इर्द गिर्द खंदक खोदना पड़ी। लेकिन अल्लाह ताला ने मुसलमानों की हिफाजत फरमाई और अपने रहमो करम से दुश्मनों को मार भगाया। वमन यलअनिल्लाहु, और जिस पर अल्लाह ताला लानत करता है, फलन ताजिदा तो हरगिज आप नहीं पाएंगे, लहू नसीरा उसके लिए कोई मददगार। यानी जिसको अल्लाह ताला अपनी रहमत से महरूम कर दे, और अल्लाह ताला लोगों के अमाल की बुनियाद पर ही उन्हें अपनी रहमत से महरूम करते हैं, फलन ताजिदा लहू नसीरा तो उसके लिए आप हरगिज कोई मददगार नहीं पाएंगे। ये अल्लाह ताला की तरफ से नाराजगी और रहमत से दूर कर देने की इंतहा है। अल्लाह ताला सिर्फ उन लोगों की मदद करते हैं जो इस तरह ईमान लाएं जिस तरह ईमान लाने का हक है, इस्लामी निज़ाम की इस तरह अताअत करें जैसे कि अताअत करने का हक है, और अपने फैसले इस्लामी शरीयत के मुताबिक करें। अम लहुम नसीबुन, या उनके लिए कोई हिस्सा है, मिनल मुल्की बादशाहत में से। अल मुल्क से मुराद अल्लाह ताला का इख्तियार और इक़्तिदार है। नसीबुम मिनल मुल्की से मुराद ये है कि क्या अल्लाह ताला के
اختیار اور اقتدار میں ان کا کوئی حصہ ہے، فَإِذَا تو تب لا یأتون الناس نہیں وہ دیں گے لوگوں کو نکیرا کھجور کی گٹھلی کے شگاف برابر۔ یہاں یہودیوں کے بخل کی مثال بیان کی گئی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں سے ان کا کوئی حصہ ہوتا تو یہ کھجور کی گٹھلی کے شگاف جتنا بھی مسلمانوں کو نہ دیتے۔ اگر ایسا ہوتا تو لوگ بھوک سے مر جاتے۔ ام یحسدون الناس یا وہ حسد کرتے ہیں لوگوں سے علی ما آتاہم اللہ اس پر جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا من فضلہ اپنے فضل سے۔ یہود کے بخل کو بیان کرنے کے بعد ان کی ایک اور بری خصلت کو بیان کیا جا رہا ہے، یعنی حسد۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے تم آپس میں بغض اور حسد نہ کرو اور نہ ہی ایک دوسرے سے پشت پھیرو، بلکہ اللہ کے بندے اور بھائی بن جاؤ، اور جائز نہیں ہے کسی کے لیے کہ وہ اپنے بھائی سے 3 دن سے زیادہ ترک تعلق کرے۔ صحیح مسلم۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری طرف بھی پہلی قوموں کا مرض چپکے سے چل پڑا ہے اور وہ حسد ہے، اور بغض ایسی خصلت ہے جو مونڈ دینے والی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بالوں کو مونڈتی ہے، بلکہ وہ دین کو مونڈ دیتی ہے۔ حسد چاہے دنیاوی کمال پر ہو یا دینی کمال پر، دونوں حرام ہے۔ مراد یہ ہے کہ شاید انہیں اللہ تعالیٰ کے رسول سے اس بات پر حسد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل یعنی نبوت سے نوازا ہے، جس کی وجہ سے جاہل عربوں کو روشنی اور اطمینان ملا۔ یہودیوں کو اس بات پر حسد ہوا کہ جاہل عرب اب ثقافت اور تجارت میں ہم سے برتر ہو جائیں گے۔ یہودی اسی بات پر حسد کرتے تھے کہ آخری نبوت یہود کو چھوڑ کر کسی اور کو کیوں دے دی گئی ہے۔ فقد آتینا تو یقیناً دی ہم نے آل ابراہیم کو الکتاب والحکمت کتاب و حکمت و آتیناہم ملکا عظیما اور ہم نے انہیں عظیم بادشاہت سے بھی نوازا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ تمہارا یہ غصہ اور غم اور حسد جو ہے وہ درست نہیں ہے کہ نبوت بنی اسماعیل میں کیوں چلی گئی، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے ہی ان پر یہ فضل و کرم ہوتا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتاب و حکمت اور اقتدار عطا کیا تھا انہیں، لیکن انہوں نے اس کی کوئی قدر نہیں کی، اور جن پر اللہ تعالیٰ نے اتنا فضل کیا ہو ان کے لیے تو یہ رویہ بالکل بھی درست نہیں ہے کہ وہ انکار کریں اور کفر کریں۔ حکومت، سلطنت اور خلافت کتاب اور حکمت کے نتیجے میں سے ہے۔ جب بھی کسی قوم کو اللہ تعالیٰ کتاب اور حکمت عطا کرتا ہے اور وہ سچی شکر گزاری کے ساتھ اسے قبول کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں خلافت بھی عطا کرتے ہیں۔ یہودیوں کا حسد اسی وجہ سے تھا کہ وہ جانتے تھے کہ زمین کی بادشاہت قرآن پاک کے ساتھ بندھی ہوئی ہے۔ فَمِنْهُمْ پھر ان میں سے کوئی ہے من آمن بہ جو اس پر ایمان لایا، یعنی یہودیوں میں سے کچھ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور قرآن پاک پر ایمان لائے ہیں۔ وَمِنْهُمْ اور ان میں سے کوئی ہے من صد عنہ جو اس سے منہ موڑ گیا۔ یہودیوں کے منہ موڑنے کی وجہ گناہوں کے برے اثرات ہیں۔ مسلسل گناہ کرنے کی وجہ سے ان کے دل سخت ہو گئے، وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے بارے میں سرکشی اختیار کرتے رہے، یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ سے باغی ہو گئے۔ جب ان کے پاس اللہ کی جانب سے ان کی زندگی کو بدلنے کے لیے، ان کی ہدایت کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید آئے تو وہ اس سے بھی منہ موڑ گئے۔ یہودیوں نے خود بھی منہ پھیرا اور لوگوں کی اکثریت کا رخ بھی پھیرنے کی کوشش کی۔ ان میں سے بعض نے محض اپنی دشمنی اور بغاوت اور اللہ تعالیٰ کے راستے سے لوگوں کو روکنے کے لیے اعراض کیا، اس لیے وہ دنیا میں بدبختی کا شکار ہوئے، جو کہ اصل میں ان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے تھا۔ وَكَفَى بِجَهَنَّمَ اور جہنم ہی کافی ہے سعیرا بھڑکتی ہوئی۔ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی راہ سے لوگوں کو روکا خود اس سے منہ موڑ گئے، ان کے جلانے کے لیے جہنم ہی کافی ہوگی۔ جس کسی نے حسد کیا، کفر کیا اور بخل اور مکر سے اللہ تعالیٰ کی راستے سے دوسروں کو روکا، ان کے لیے جہنم کی آگ ہی کافی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی امان میں رکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔